सारा झगड़ा इस बात पे है कि किस तरह सिविल अथॉरिटी को कमज़ोर किया जाए, फारिग किया जाए, ख़त्म किया जाए। कि क्या ये मुल्क फ़ौज के लिए है या ये फ़ौज पाकिस्तान की मुल्क के लिए है। जिस आदमी के हाथ में बंदूक है वो सियासी जरगे में नहीं बैठेगा, और अगर उसको वो ड्यूटी पसंद नहीं, बिस्मिल्लाह करके बंदूक रख दे, आए मुंतखब हो जाए, पार्लियामेंट का हिस्सा बनाए। एक आदमी उनमें सिविलियन है, लेकिन चूंकि वो सुप्रीम कमांडर है, उसको इसलिए अभी 4 लोगों को या जितने लोगों को इस्तिस्ना मिला है वो सारे फौजी हैं। मैं माफ़ी चाहता हूँ, दुनिया जहान की आप तारीखें देखें, जहाँ जहाँ फौजें अपने अवाम से लड़ी हैं, फौज हारी है। बिल्कुल हम डायलॉग के लिए तैयार हैं, जमहूरी डायलॉग के लिए हम तैयार हैं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त होगी। अफवाज पाकिस्तान और हमारी इस्तख़बाराती एजेंसियों का, मिलिट्री हो सिविल हो, उनका सियासत में हिस्सा लेना बंद होगा। इसलिए नहीं बुलाई खुदा न खास्ता कि हम लोगों को गालियां दें, गलत नामों से लोगों को पुकारें, लेकिन पाकिस्तान के शहरियों की हैसियत से ये हमारा हक है। जिस अंदाज में हमारे मुत्तफ़िक़ आइन पे हमला हुआ है, जिस अंदाज में हमारे मुत्तफ़िक़ आइन के परखचे उड़ा दिए गए हैं और बाज़ आइनी माहिरीन के मुताबिक बिल्कुल उसे कत्ल कर दिया गया है, इन हालात में हम सियासी कारकुन, वो लोग जिन्होंने सारी ज़िंदगियाँ बेसिक ह्यूमन राइट्स, इंसानों के हकूक़ के एहतराम, मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के दरमियान हम आहंगी के लिए गुजारी, और इस खुशफहमी में लगे रहे कि पाकिस्तान में एक आइन होगा, पाकिस्तान में गैर जानिबदार इलेक्शन के ज़रिए इंसानों का इंतखाब होगा, और वो पार्लियामेंट, वो मुंतखब लोग पाकिस्तान की दाखिला और खारिजिया पॉलिसियाँ चलाएंगे। हम पहले भी मशकूक थे, मैं आज पता नहीं क्यों दिल चाहता है कि कुछ कहूँ, हम पहले भी मशकूक थे कि ये मुल्क आवाम के लिए है या वाकई एक जमहूरी मुल्क है। लेकिन उसकी तारीख हम देखते हैं 75 साल में सारा झगड़ा इस बात पे है कि किस तरह सिविल अथॉरिटी को कमज़ोर किया जाए, फारिग किया जाए, ख़त्म किया जाए। आज मेरे ज़हन में बिल्कुल तो ये सवाल है कि क्या ये मुल्क फ़ौज के लिए है या ये फ़ौज पाकिस्तान की मुल्क के लिए है। हम दूसरे फ़िक्र के लोग हैं, दुनिया के अक़वाम की फ़ौजें हैं, हमारी भी फ़ौजें होनी चाहिए। दुनिया के अक़वाम के बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसियाँ होती हैं, हमारी भी होनी चाहिए। लेकिन एक बात तय है दुनिया में कि हर जमहूरी मुल्क में ताकत का सरचश्मा अवाम की मुंतखब पार्लियामेंट होती है, वहीं पॉलिसियाँ बनती हैं। दुनिया में ये तय है कि जिस आदमी के हाथ में तलवार है, जिस आदमी के हाथ में बंदूक है, वो सियासी जरगे में नहीं बैठेगा, और अगर उसको वो ड्यूटी पसंद नहीं, बिस्मिल्लाह करके बंदूक रख दे, आए मुंतखब हो जाए, पार्लियामेंट का हिस्सा बनाए। रईस से ही उम्मीद हमारी मौजूदा जो कुछ हुआ उसने हमें वो कर दिया, बिल्कुल हमारी उम्मीदें ख़त्म कर दी हैं। जिन लोगों को इस्तिस्ना दिया गया है, एक आदमी उनमें सिविलियन है, लेकिन चूंकि वो सुप्रीम कमांडर है, उसको इसलिए अभी 4 लोगों को या जितने लोगों को इस्तिस्ना मिला है वो सारे फौजी हैं। वो जो कुछ फैसले करेंगे, जहां जाएंगे, खारिजी और दाखिली पॉलिसियां बनाएंगे। और सबसे बुरी बात ये, अब सब इस मुल्क के रहने वाले हैं, हम तासुब फैलाने वाले लोग नहीं हैं। मुल्क के तूल अर्ज में जंग जारी है, वजीरिस्तान में जंग जारी है, चिरा में जंग जारी है, खैबर में जंग जारी है, बलूचिस्तान रो रहा है, धमाके हो रहे हैं, किसी के कान पे जून तक नहीं रेंगती। जब अवाम अपनी फौजों से लड़ेंगे नतीजा क्या होगा? नतीजा क्या होगा? इस मुल्क की बर्बादी होगी। मैं माफ़ी चाहता हूँ, दुनिया जहान की आप तारीखें देखें, जहाँ जहाँ
فوجیں اپنے عوام سے لڑی ہیں، فوج ہاری ہے. وہ مہربانی کریں وہ وقت نہ لائیں کہ ہمارے اپنے عوام کیا ہو رہا ہے، کیا یعنی بس آپ جو کچھ کریں گے وہ حرف آخر ہوگا. ہم آپ سے کچھ نہیں مانگتے، ہم آپ سے یہ مانگتے ہیں کہ یہاں ایک بات ہو رہی ہے. مجھے بار بار لوگوں سے پیغامات ملتے ہیں، کہا جا رہا ہے ڈائیلاگ کس کے ساتھ؟ بالکل ہم ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں، جمہوری ڈائیلاگ کے لیے ہم تیار ہیں، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ عمران خان سے ملاقات کی اجازت ہوگی، اس کے سیاسی دوستوں کی، اس کے خاندان کی. یہ الف ہے ڈائیلاگ کا. کہتے ہیں آئیڈیالوجی لوگ آ کے ہنگامہ کرتے ہیں. منگل کا دن جیل میں عمران خان سے رشتہ داروں کے ملنے کا دن ہے. جب آپ لوگوں کو ملنے نہیں دیں گے پھر لوگ کیا کریں گے؟ اگر کوئی ڈائیلاگ کرنا چاہتا ہے، بسم اللہ. ڈائیلاگ کا الف یہ ہے کہ عمران خان کی سزائیں تو آپ دیں، جو کچھ آپ نے کرنا ہے وہ تو کر دیا آپ نے، لیکن اس سے ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے، اس کی پارٹی کے لیڈروں کی، اس کے خاندان کے لوگوں کی، پھر جا کے بات ہوگی. ڈائیلاگ اس لیے ہوگا کہ یہاں ایک ساری سیاسی پارٹیاں، ہم نے یہ کانفرنس اس لیے بلائی تھی، ہماری دلچسپی یہ نہیں ہے، میری ریکویسٹ ہے تھی اور اب بھی ہے، میاں نواز شریف سے، مولانا فضل الرحمان سے، جماعت اسلامی کے اکابرین سے، ANP کے اکابرین سے، جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، مہربانی بیٹھیں، آپ ہماری رہبری کریں. آئیں. اگر واقعی کوئی ڈائیلاگ چاہتا ہے تو ڈائیلاگ کا طریقہ یہ ہے کہ انلیجیٹمیٹ گورنمنٹ 8 فروری کو زر اور زور کی بنیاد کے، بندوق کی بنیاد پہ لوگوں کو ڈرا کے، دمکا کے، رشوتیں دے کے ایک جیتی ہوئی الیکشن جو دنیا جانتی ہے عمران خان کی پارٹی جیت گئی تھی، اس کو الٹا دیا گیا. اس حکومت کو پاکستان کا نمائندہ کر کے، پیش کر کے، اور ہم سے یہ کہا جائے کہ ان سے مذاکرات کرو. کہاں کی مذاکرات؟ 5300 لاکھ ارب 5300 ارب روپے IMF کہتے ہیں کہ ہمارے فنڈ سے آپ لوگ ہضم کر چکے ہیں. اس طرح کا سسٹم کیسے چلے گا اس ملک میں؟ ہم آپ سے کچھ نہیں کہتے، مہربانی کریں. ابھی قومی وطن پارٹی کے میرے دوست نے تقریر کی، تجاویز دیں، آپ سب تجاویز دیں. یہاں یہی لوگ ہمارے ہیں، آسمان سے لوگ نہیں اتریں گے، اچھے ہیں برے ہیں، ہم یہی لوگ ہیں. ہم نے یہاں بیٹھ کے ایک ایسا طریقہ نکالنا ہے جس سے یہ ملک اس بحران سے نکل جائے. اور بحران کے نکلنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ یہاں جمہوریت ہوگی، یہاں ایک آزاد الیکشن کمیشن ہوگا، ون مین ون ووٹ ہوگا، پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. افواج پاکستان، جیسے آئین کہتا تھا ہمارا پرانا، دنیا کے آئین یہ کہتے ہیں، افواج پاکستان اور ہماری استخباراتی ایجنسیوں کا، ملٹری ہو سول ہو، ان کا سیاست میں حصہ لینا بند ہوگا. ISI ہو، MI ہو، خدا کرے وہ اتنے کمپیٹنٹ ہوں کہ وہ CIA کو پیچھے چھوڑ دیں، خدا کرے وہ اتنے آگے ہوں کہ وہ موساد کو پیچھے چھوڑ دیں. وہ ہماری آنکھیں ہیں، وہ ہماری کان ہیں، لیکن مہربانی کریں، سیاست ان کا کام نہیں ہے، سیاست میں مداخلت نہ کریں. یہ ملک برباد ہوگا. یہ ملک بیٹھ رہا ہے، بالکل بیٹھ رہا ہے. ساری دنیا میں لڑائیاں جاری ہیں. کیا کر رہے ہو؟ وزیرستان کے لوگ آپ سے کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہتا ہے صرف یہ کہہ دو کہ وزیرستان کے لوگوں کا ہے. آئے ہمارے ساتھ بیٹھ کر. کرا کے لوگ، خیبر کے لوگ، پنجاب کے لوگ، سرائکی علاقے کے لوگ، میرے ساتھ بیٹھے ہوئے میرے بھائی اختر جان منگل، بلوچستان کے لوگ، پشتون اور بلوچ، آپ سے کیا چاہتے ہیں؟ اس 20ویں 21ویں 22ویں صدی میں ڈونٹ ٹیک us like colonies. اب سارے عالم فاضل لوگ بیٹھے ہیں. یہ عالم فاضل آدمی دوسرا، یہ تیسرا، کہیں کوئی بھی ڈکشنری آپ اٹھائیں، کوئی بھی انسائکلوپیڈیا اٹھائیں، کالونی کا آپ مطلب دیکھیں. اس میں ہمارے اپنے لوگوں کو آپ کالونی سمجھتے ہیں. بلوچستان آپ کی کالونی، خیبر پختونخوا آپ کی کالونی، سرائکی بیلٹ آپ کی کالونی. ایسا نہیں چلے گا. آئیں بس ایک دوسرے کو معاف کریں. ہم
हमारी तरफ से आप मुआफ है, लेकिन आप भी माफ़ी मांगे। आए बैठे, मैं तो इस राय का हूँ कि इस तरह जिस तरह ये मीटिंग है कि तमाम पाकिस्तान के इदारों की मीटिंग बुलाएं 2 दिन के लिए, जर्नल हों, उसमें जज हों, दानिश्वर हों, आलिम फाजिल लोग हों, जर्नलिस्ट हों और मेरी तरह के दानिशखोर हों, सब मिल बैठ के बात करें और पाकिस्तान को इस बर्बादी से निकालें। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया।